दूं तू दुल्ले पट्टी दा नाम सुनेगा आज जों दी सूरत भी वेख ले। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान में पॉडकास्ट का सिलसिला जारी है। बहुत ही मशहूर मशहूर शख्सियात जो पॉडकास्ट आकर एक्वार्ड करते हैं और पॉडकास्ट में बहुत ही रैनकुन बातें करते हैं जो कि इंटरनेट पर वायरल हो जाती है। यानी कि वायरल स्टाफ ढूंढने की कोशिश हर कोई करता है। तो हमारे राइटर है बहुत ही प्यारे और बहुत ही बेहतरीन राइटर जिनका नाम है नासिर अदीब साहब। नासिर अदीब साहब पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लेजेंड राइटर है। इनका शुमार पाकिस्तान के पुराने राइटर में होता है कि आप जान भी सकते हैं कि जो न्यू मौला जट आई है, द लेजेंड ऑफ मौला जट, वो नासिर अदीब साहब ने इसकी स्टोरी लिखी। जबकि जो अव्वल मौला जट थी उसकी राइटर भी नासिर अदीब साहब थे। इसके तमाम डायलॉग और तमाम स्टोरी इन्होंने लिखी थी। तो नासिर अदीब साहब ने भी पॉडकास्ट का सिलसिला शुरू की है और अपनी हालिया पॉडकास्ट में इन्होंने ऐसे ऐसे राज अफशा किए पाकिस्तान के लेजेंड एक्टर्स के मुतालिक जो कि हैरान कुन थे और परेशान कुन भी थे, जिन्होंने हमें परेशान भी कर दिया। परेशान इसलिए क्योंकि हमारे लेजेंड फनकार जो कि अब इस दुनिया में नहीं हैं, तो उनके मुतालिक ऐसी बातें करना जो कि किसी भी इंसान को ज़ेब नहीं देती। क्योंकि जिस इंसान पर इल्ज़ाम या जिसके बारे में बात की जा रही है वो अब इस दुनिया में मौजूद नहीं है, इस फानी दुनिया से चला गया है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये एक किस्म की ज़्यादती भी है। लेकिन जब अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो नासिर अदीब साहब को, जो कि उनके पास पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की बेशुमार राज हैं उनके सीने में, तो वो इस चीज़ को हिस्ट्री बनाना चाहते हैं कि जो पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री कैसे शुरू हुई थी, कैसे फ़नकारों ने अपना करियर शुरू किया था, कैसे उनको अरूज मिला और कैसे फिर उनका ज़वाल भी हुआ। तो इसके मुतालिक नासिर अदीब साहब पॉडकास्ट में उन्होंने मुख्तलिफ़ स्टोरीज़ बयान की है। उनमें एक स्टोरी हम आपसे शेयर करते हैं। तो नाज़रीन, वो स्टोरियाँ पाकिस्तान के लेजेंड एक्टर यूसुफ खान साहब के मुतालिक। यूसुफ खान साहब किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं। पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के बहुत बड़े फ़नकार यूसुफ खान साहब के मुतालिक नासिर अदीब साहब ने बताया है कि वो मलके तरन्नुम मैडम नूर जहाँ की शोहर थे। यानी कि मैडम नूर जहाँ ने यूसुफ खान से तीसरी शादी की थी और फिर इन्होंने इस तीसरी शादी का जो वाक़या बयान किया वो भी बहुत दिलचस्प है और बहुत ही मज़े का है। हमारे यूनुस मलिक जो कि डायरेक्टर थे मौला जट फिल्म के, इन्होंने एक फ़िल्म बनाने शुरू की थी जिसमें उस वक्त की फ़िल्म हीरोइन फिरदौस बेगम को कास्ट किया गया। तो जब फिरदौस बेगम को कास्ट किया गया तो उस फिल्म के गीत के लिए नूरजहाँ जी से रब्ता किया गया और जब नूरजहाँ जी से तमाम मामला तय आ गई और गाने की रिकॉर्डिंग करवाने के बाद मैडम को पता चला कि ये गाना जो उन्होंने रिकॉर्ड करवाया है वो फिरदौस बेगम पर पिक्चराइज होना है। तो ये बात जानने के बाद मैडम नूरजहाँ को बहुत ज़्यादा गुस्सा आया, क्योंकि आपको शायद पता ना हो कि जो फिरदौस बेगम थी वो इजाज़ दुरानी की अहलिया थी और इजाज़ दुरानी मैडम नूरजहाँ के साबका शोहर यानी कि फिरदौस बेगम की वजह से इजाज़ दुरानी ने मैडम जी को छोड़ा था। तो इसलिए मैडम ने फिल्म इंडस्ट्री में ऐलान कर रखा था कि वो कभी किसी भी ऐसी फ़िल्म के लिए अपनी आवाज़ नहीं देंगी जो फिरदौस बेगम की फ़िल्म हो। यानी कि जिस फ़िल्म में फिरदौस बेगम ऐसे हीरोइन थी, लेकिन यूनुस मलिक साहब ने बताए बगैर मैडम से गाना रिकॉर्ड करवा लिया। और जब इस चीज़ के मुतालिक मैडम को पता चला तो उनको निहायत गुस्सा आ गया। जो यूनुस मलिक हैं उन्होंने क्यों इनको नहीं बताया। और जब इस फिल्म के दीगर गीत गाने थे तो मैडम ने इनकार कर दिया। और जब यूनुस मलिक को पता चला कि मैडम को ये मालूम हो गया है कि फिरदौस बेगम इस फिल्म की हीरोइन है, तो वो परेशान हुए और उन्होंने हाथ पाँव मारना शुरू कर दिए। हाथ पाँव मारने से मुराद ये है कि मैडम से सलाह करने की और उससे माजरत करने की कोशिश शुरू कर दी, क्योंकि उन्होंने उनको बताए बगैर गाना रिकॉर्ड करवाया था। तो इस सिलसिले में यूनुस मलिक ने बहुत सारे दीगर फनकारों को इस मामले में डाला ताकि मैडम नूरजहाँ से सलाह हो सके और मैडम नूरजहाँ उनको माफ़ कर दे। तो इस सिलसिले में यूसुफ खान साहब से जब बात की गई तो उन्होंने यूसुफ खान साहब ने मैडम से रब्ता किया और बताया कि यूनुस मलिक ने जो कुछ भी किया है वो आपसे मुआज़रत करना चाहता है और आपसे माफ़ी मांगना चाहता है, तो आप उसको माफ़ कर दे। इस पर मैडम ने शर्त रखी कि मैं एक सूरत में उसको माफ़ कर दूँगी अगर वो अपनी फ़िल्म में फिरदौस बेगम को निकाल दे। और ये बहुत ही मुश्किल काम था क्योंकि पूरी फिल्म डेवलप हो चुकी थी, तमाम करैक्टर्स बना लिए गए थे और इस फिल्म के गीत की
ریکارڈنگ بھی ہو گئی تھی، تو یہ بہت ہی مشکل کام تھا۔ لیکن جب یونس ملک کو اور کچھ نہ سمجھا تو اس نے یونس خان صاحب سے رابطہ کیا اور ریکویسٹ کی کہ ان کا اور میڈم کے درمیان معاملات کو صحیح کروا دے۔ تو جب یوسف خان صاحب یونس ملک کو لے کر میڈم کے گھر گئے تو اس وقت یوسف خان صاحب کسی فلم کی شوٹنگ پر تھے، اور اس فلم کی شوٹنگ کے دوران ہی انہوں نے لچا اور ساتھ بوسکی کی قمیض پہن رکھی تھی اور سر پر پگڑی بھی تھی، یعنی کہ یوسف خان صاحب جو کہ بہت ہی پرکشش شخصیت تھی، بہت ہی اچھی شخصیت تھی اور بہت ہی خوبرو فلمی ہیرو ہوا کرتے تھے۔ اور جب وہ میڈم کے گھر پہنچے اور میڈم کے ساتھ یونس ملک کو لے کر گئے تو میڈم نور جہاں نے جب یوسف خان صاحب کو دیکھا تو ان پر دل آ گیا اور اس کو اچھا لگنے لگا، اور پھر میڈم نے یونس ملک کو وہاں سے جانے کے لیے کہا اور یوسف خان کو اپنے بیڈ روم میں بلا لیا۔ اور وہاں سے جب یونس ملک واپس آ گیا اور اسٹوڈیو میں آ کر بیٹھ گئے تو 3-4 گھنٹے یوسف خان میڈم نور جہاں کے ساتھ رہے۔ یہ ایک قسم کا ایک بہت ہی بےہودہ سی بات ہے، کوئی انسان جو کہ دونوں فوت ہو چکے ہیں، یوسف خان صاحب اور میڈم نور جہاں جو ناصر ادیب صاحب ہے، انہوں نے تمام باتیں بہت ہی پردے میں رہ کر کیے تھے، یعنی کہ انہوں نے کوئی بھی بات ایسی کھل کر یا کچھ بھی کھل کر الزام نہیں لگایا، بڑے پردے میں رکھ کر انہوں نے باتیں کی، لیکن اپنی بات میں تمام لوگوں کو میسج کنوے کر دیا کہ اس وقت کیا ہوگا۔ اور جب یوسف خان صاحب 3-4 گھنٹے میڈم نور جہاں کے بیڈ روم سے واپس آئے تو اگلے دن سب کو پتہ چل گیا۔ لیکن اس سے پہلے آپ کو بتاتے ہیں کہ میڈم نور جہاں نے پیغام بھجوا دیا کہ اگر یونس ملک معافی چاہتا ہے تو اس کو فردوس بیگم کو اپنی فلم سے نکالنا ہوگا، اور جو بندہ یہ پیغام لے کر آیا تھا اس نے بھی یہی بتایا ہے کہ مطالبہ اب یوسف خان صاحب کا بھی ہے کہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ فردوس بیگم اس فلم میں کام نہ کریں، یعنی کہ میڈم نور جہاں نے یوسف خان کو اپنا موقف کنوے کر دیا۔ اور یوسف خان صاحب نے بھی تو اگلے دن جب وہ اسٹوڈیو گئے، یہ ناصر ادیب صاحب نے بتایا ہے کہ اگلے دن جب وہ اسٹوڈیو گئے تو اسٹوڈیو میں ایک ہی خبر تھی کہ میڈم نور جہاں اور یوسف خان نے آپس میں شادی کر لی ہے۔ یہ میڈم نور جہاں کی تیسری شادی تھی، پہلی شادی شوکت حسین رضوی صاحب سے، اعجاز درانی صاحب سے، اور اس کے بعد یوسف خان صاحب سے شادی ہوئی۔ پھر اس شادی کے بعد میڈم نور جہاں اور یوسف خان دونوں حج پر بھی گئے تھے۔ یہ تھی سٹوری جو کہ ناصر ادیب صاحب نے کئی دہائیوں بعد میڈیا پر آ کر بریک کی، لیکن ساتھ یہ بھی انہوں نے بتایا کہ یوسف خان صاحب جو کہ فلم انڈسٹری سے موجود فنکاروں کو، کئی ایسے فنکار تھے جن میں ہمارے بہت سارے مشہور فنکار جن کی بیگمار بھی فلم انڈسٹری میں کام کرتی تھی، جن میں ایک مشہور نام ناصر ادیب صاحب نے بتایا ہے کہ یوسف خان اکثر یہ کہا کرتے کہ یہ جو ہمارے فلمی ہیرو ہیں جن کی بیگمار فلموں میں کام کرتی ہے، دراصل یہ تمام کنجر اور دلے ہیں۔ بہت ہی سخت الفاظ ہیں، لیکن یوسف خان صاحب یہی کہنا ہوتا ہے۔ لیکن ناصر ادیب صاحب نے ساتھ یہ بھی کہا کہ پھر ایسا وقت بھی آیا کہ یوسف خان صاحب میڈم کو خود لے کر جایا کرتے تھے فلموں میں، اور میڈم اندر گیت گایا کرتی تھی۔ تو ناصر ادیب صاحب کے کہنے کا مطلب یہ تھا کہ یوسف خان صاحب جو دوسروں کو کنجر اور دلے کہتے تھے، ایک وقت ایسا بھی آیا، یعنی خدا کی قدرت دیکھیں کہ وہی سب کچھ وہ خود بھی کرتے رہے۔ دوستو یہ ہے سٹوری جو کہ ناصر ادیب صاحب نے یوسف خان صاحب کے متعلق بریک کی۔ آپ اس کے متعلق کیا رائے ہیں نیچے کمنٹس باکس میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔